बहू अगर सितम सहरी है या वाकई में उस पर जुल्म हो रहा है या कोई ऐसे नाचाकियाँ ज़्यादा पैदा हो गई कि बाद तलाक तक चली जाती है, सिचुएशंस नंद वगैरह जो है सपोर्ट नहीं करी, घर का कोई फ़र्द उसको बर्दाश्त नहीं करा, इन सिचुएशंस में मुझे ये बताइएगा आप दोनों कि सब्र का क्या रोल प्ले है। जी हफीज़ साहब, इसका देखो ये एक पहलू है, दूसरा पहलू ये और भी किस हद तक सब्र करना है ये भी बताना हाँ, है। नहीं सब्र तो लाजमी चीज़ है, वला सब्र तुम व खैरुल साबिरीन, सब्र तो हर चीज़ से बेहतर है। किन किन चीज़ों में सब्र करना है ऐसी सिचुएशन में? सब्र तो हर चीज़ में बेहतर है, मगर उस बच्ची को इतना डिग्रेड ना किया जाए कि वो बेसब्र हो जाए, एक हद तक उसको किया जाए। अच्छा, इसी तरह एक आलिम के पास एक खातून आई कि जी आप मुझे कोई तावीज़ दें, मेरे घर में बहुत लड़ाइयाँ होती हैं। तो उसका थोड़ा सा इंटरव्यू जब किया उस आलिम ने तो उसको पता चला कि ये बच्ची बोलती बहुत ज़्यादा है, यानी सास की बात बात पर मुकाबला करना, नंदों का करना, खामंद का मुकाबला करना। तो वो आलिम जो था ना वो कामिल आदमी था, वो समझ गया कि इसका क्या मसला है। उसने कहा बेटा मैं आपको एक तावीज़ देता हूँ, लड़ाई ख़त्म हो जाएगी, मगर शर्त यह कि आपने पूरी शिद्दत के साथ इस पर अमल करना है। उसने तावीज़ जो है 2-4 लफ्ज़ लिखे, ऐसे ही इधर उधर करके लिख के उसको ना बंद करके उसने कहा कि जब घर में ख़तरा होना कि लड़ाई शुरू होने लगी, तूने ये अपनी दाढ़ के नीचे ना इसको रख लेना। ऐसा तावीज़ में बना के दे दिया और बोला कि दाढ़ में रख लेना, इसको बस जोर से चबाना है, आपका ना हिले ना दांत ना हिले। उसने कहा ठीक है। अब वो तावीज़ समझ के वो रख लेती, उधर से सास कोई बात करती, ये दबा लेती, और पता है कि उसने कहा अगर तवीज़ बाहर गिर गया तो मसाइल बढ़ जाएंगे। अब वो बेचारी उसको कई दिन ऐसे जब मामला होता वो दाढ़ में रख लेती। अब लड़ाई खत्म होगी घर में, क्योंकि मसला था उसकी ज़बान का। बिल्कुल। अच्छा, हमारे यहाँ जब तुर्की बतुर्की जवाब दिया जाता है, सब्र नहीं किया जाता। ये मुझे शफीक साहब ने सुनाया था, इसलिए मैं हंस रही थी पहले से। तो इससे लड़ाइयाँ बनती हैं। अच्छा, जब ये हमारी तरबियत को वमा यल्फिज़ मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, मेरा हर लफ्ज़ जो है वो अल्लाह का लिखा जा रहा है, तो मैं क्यों वो फजूल बातें करूं और उन फजूलियात में फिर उल्टे सीधे इल्ज़ामात भी नंदों पर या सास पर लगाऊं या शौहर पर लगाऊं, यहाँ तक अपने शौहर की इज्जत और मोहब्बत वो भी खो बैठूं। अच्छा, और बात लाखों तक आ जाए। ये सुनने में आता है ना कि बहू के ऊपर इल्ज़ाम लगता है बदजुबान है। बदजुबान क्या होता है? बदजुबान क्या है, मतलब अच्छा, किस हिसाब से बदजुबानें होती हैं, वो क्या करती हैं? बदज़बानी के हवाले से देखें, ये तो अगर औरत वाकई बदज़बान है तो हदीस में आता है कि जिस शौहर की बीवी बदज़बान है, फरमाया कि वो उस मर्द की दुआ उस वक़्त तक कबूल अल्लाह नहीं करता जब तक तलाक ना दे ले। Really? हाँ, हदीस है। बदजुबान में किस किस तरीके की गुफ्तगू? बदजुबान में जायज़ बात करना, जायज़ जवाब देना तो बिल्कुल है। अच्छा, हक की बात करना, बिल्कुल हक की बात तो करनी चाहिए, ठीक है, और वो भी इस हद तक करनी चाहिए कि मेरे शौहर के राइट्स या उसकी इज्जत वकार में, मेरे ससुर की इज्जत वकार में, या बड़े जो घर में बहन भाई हैं उनके रुतबे में कमी ना आए, ठीक है। मगर जब ये उन पर उठा उठा कर इल्ज़ाम लगाएगी, तेरी माँ ऐसी, तेरा बाप ऐसा, तेरा भाई ऐसा, फलां ऐसा, या बद्दुआएं झोली चुक चुक के इसके साथ ये घर का सुकून उठ जाएगा। और ऐसा बंदा जो है, मैं समझता हूँ उसके बारे में आता है कि जब तक ये उस औरत को तलाक नहीं देता, अल्लाह इस मर्द की कोई दुआ भी कबूल नहीं करता, उसकी बदज़बानी, औरत की बदज़बानी की वजह से। अच्छा, लिहाजा घरों के सुकून के लिए देखो यह है सिला रहमी। सबसे पहले क्या है कि सिला रहमी। हदीस में आता है कि नबी इस्लाम एक महफिल में बैठे थे, आपने फरमाया कि जिसने कता रहमी की है, फरमाया वो हमारी महफिल से उठ जाए। अच्छा, साहबी कहते हैं कि एक साहबी हमारे दरमियान से उठा, चला गया और थोड़ी देर के बाद फिर आ गया। अच्छा, उससे पूछा गया कि भाई तू गया था वापस आ गया? उसने कहा कि मेरी खाला के साथ नाचाकी थी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने कता रहमी की हुई है वो निकल जाए, चूंकि वहां रहमत के अल्लाह की रहमत नहीं बरसती। अच्छा, खाला के साथ मेरी नाचाकी थी और मैं जाके माफी मांग के सुलह करके अब आया हूँ। अरे वाह, क्या बात है। तो मियाँ बीवी के दरमियान तो मोहब्बत व रहमा है। और एक कॉल होल्ड पे मैं थोड़ा सा वो में शेख थोड़ा सा ना अफ़वा हदीस का मसला है, तो वहाँ किरदार का मसला है। मैं समझता हूँ कि किरदार की बद किरदार औरत हो ना, बदज़ुबान तो ज़बानी हो ही जाती है, लेकिन किरदार की बद किरदार हो ना, तो क्योंकि प्रोग्राम चल रहा है तो उसमें उस औरत को अगर तलाक ना दे तो फिर मियाँ की कोई दुआ कबूल नहीं होती। बदज़ुबान तो वो तो चलती रहती, लेकिन असल चीज़ किरदार के एतबार से वो बद हो। अच्छा, यानी उसका किरदार दुरुस्त ना हो, वो अखलाकियात, वहाँ से मुराद यही अखलाकियात है कि उसके किरदार दुरुस्त नहीं है, गलत चाल चलन शुरू हो गई है, और इसी तरह गलत मर्दों के साथ उसके तल्लुकात बनने शुरू हो गए। हाँ, तो वहाँ सूरत हाल ये है कि उसको उसकी अल्लाह दुआ नहीं सुनता, और उसको हुक्म है कि पहले तलाक दो, फिर तेरी दुआ कबूल होगी। हाँ, तो एक कॉल शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कौन बोल रही है जी?
زینب. جی زینب کیا پوچھیں گی میری بہن؟ فضا میں نے آپ سے یہ سوال کرنا تھا کہ میرے بھائی کی شادی کو تقریباً 1.5-2 سال ہو گئے ہیں. جی بیٹا. تو جب سے ہماری وہ بھابھی آئی ہیں نا تو تب سے ہمارا بھائی سمجھیں کہ بالکل ہی بس نا ہمیں تو پوچھتا ہی نہیں ہے. پہلے ہمارا بھائی ہم پہ اتنی جان دیتا تھا, ہمارے اتنا خیال رکھتا تھا, نہ امی کے پاس آتا ہے, نہ امی سے کوئی بات کرتا ہے, نہ امی کو ٹائم دیتا ہے, نہ ہم بہنوں کا خیال رکھتا ہے. تو جو بھابھی ہیں وہ آپ لوگ بیاہ کے لے کر آئے ہیں, بھائی خود بیاہ کے لے کے آئے؟ نہیں, وہ ویسے تو بھائی کی بھی اس میں رضامندی شامل تھی. گھر والوں کی بھی؟ ہاں جی, گھر والوں کی بھی. اچھا, بھابھی خوبصورت لے کر آئی ہیں آپ؟ ہاں, بھابھی تو اچھی ہیں, خوبصورت اچھی پیاری. ہمیں تو لگی تھی, ہمیں تو اس ٹائم اچھی لگی تھی, لیکن اب پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے. نہیں تو اچھی لگی تھی تو اس کا مطلب اسی لیے شادی کر کے لے کر آئے تھے نا. تو بھائی جو ہے کام بھی کرتا ہے؟ ہاں جی, کرتے ہیں. بچے ہیں؟ نہیں, ابھی بچے نہیں ہیں. ہاں, تو بس بھابھی جو ہے بہت خوبصورت ہے, بھائی جو ہے صحیح ابھی ٹائم دے رہے ہیں, اپنی لائف انجوائے کر رہے ہیں, اور ان کو ایز دوست بھی لے رہے ہوں گے, ان کے ساتھ کمپنی جو ہے وہ بہت انجوائے کر رہے ہوں گے, آپس کی میاں بیوی کی کیمسٹری بہت اسٹرانگ ہو گئی ہوگی. ظاہر سی بات ہے پہلے ویلے تھے, بہنوں کو ٹائم دیتے تھے, فضولیات بات بھی کرتے ہوں گے, ہنستے کھیلتے ہوں گے, کبھی غیبت کرتے ہوں گے, کبھی باہر شاپنگوں پہ لے جاتے ہوں گے, کبھی باہر کھڑے ہو جاتے ہوں گے, پک اینڈ ڈراپ کے کالج ہو گیا آپ کے باہر کہ بہن نکلے گی تو لے کے جانا ہے, 10 آپ کی سہیلیوں کے چکر لگوا دیتے ہوں گے آپ کو گھروں میں, ٹھیک ہے. اب یہ جو دہی لے آؤ, سودا لے آؤ, سب کچھ کرتے ہوں گے, مگر اب جب سے آپ کی بھابھی آئی ہیں تو وہ بھابھی کو آپ کی ٹائم دے رہے ہیں کیونکہ وہ خوش ہوں گے, ہے نا. تو کوئی بات نہیں, تھوڑا سا جینے دیں, اس میں ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ بھائی نے آپ کو پوچھنا چھوڑ دیا ہے یا آپ کو اس طرح کے نیگیٹو تھاٹس نہیں ہے. یہ تو میں بلکہ یہاں پوچھنے کے بجائے ادھر خود ہی میں جواب دے دیتی ہوں کہ نیگیٹو تھاٹس نہ لائیں. لڑکا ہے, انجوائے کر رہا ہے, خود اپنی پسند سے بھی شادی ہے, پھر گھر والوں کی بھی شامل ہے, تو اس کو جینے دیں اس کی زندگی. سمرن جینے دو اس کو, بھائی کو اپنی زندگی. ایک جملہ ہے کہ جی سوال یہ ہے کہ بھابھی پیار زیادہ دے گئی ہے اور آپ پیار کم کر گئے آئے ہیں. ہائے, ہاں, کیا بات کی ہے سر آپ نے, یہ بہت پیاری بات کی ہے. یہی بات ہے, مسئلہ یہی ہے, وزن ہے پیار کا. کبھی پیار آتا ہے, کبھی غور و فکر ہوتی ہے کہ یار ایسی بھی سچویشنز ہو سکتی ہیں, مگر خیر ہمارے صاحب علم یہاں پہ بیٹھے ہیں آپ کی رہنمائی کے لیے, آپ کو بتائیں گے, آپ کو گائیڈ کریں گے. اور دیکھیں کوئی بھی دینی بندہ ہونا جو دین سے جڑا ہو, آپ اپنا مسئلہ اس کے سامنے رکھ کے پوچھ سکتے ہیں. سم ٹائمز ہم اپنی زندگی میں بہت جگہ غلط ہوتے ہیں, مگر ہم کہتے ہیں یار سب کچھ صحیح چل رہا ہے اور اللہ معاف کرنے والا ہے. یہ ہم کیوں دل میں لے کر آتے ہیں اللہ معاف کرنے والا ہے؟ ہم اپنی اصلاح کیوں نہیں کرتے, ہم اپنے آپ کو ٹھیک کیوں نہیں کرتے؟ اسی طرح ہم بڑے سے بڑا رشتہ ختم کر دیتے ہیں, خراب کر دیتے ہیں, اپنی زندگی کے رشتوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں, جبکہ وہ رشتے ہمارے لیے امپورٹنٹ نہیں ہوتے. میں آپ کو بتاؤں ہماری نسل کے لیے بھی امپورٹنٹ ہوتے ہیں. اگر 2 میاں بیوی ہیں آپس میں, ان کا کسی اور خاندان میں کسی پھپھو سے, کسی چاچی سے, کسی اور رشتے سے اگر جھگڑا ہو گیا ہے, کسی اور خالہ سے آپ کا 2 بہنوں میں آپس میں جھگڑا ہو گیا, ان کے آپس کے جو بچے ہیں تو وہ آپس میں نہیں مل سکتے, آپس میں ان کی وہ فرینڈشپ نہیں ہو سکتی. پھر وہ جو بچے ہیں وہ سن رہے ہوتے ہیں خالہ کی برائیاں, وہ دوسرے ماموں کی برائیاں, وہ بعد میں بڑے ہو کے بھی ان کے دماغ میں یہی بات ہوتی ہے کہ انہوں نے ہماری ماں کے ساتھ اچھا نہیں کیا, وہ کہتی ہے ہمارے باپ کے ساتھ اچھا نہیں کیا ہماری پھپھو نے, یہ در نسل تک پہنچتی ہے. نفرت جو ہے نا مائگریٹ کرتی ہے, یہ آپ دیکھ لیجئے. اگر آپ نے اپنی نسل بچانی ہے, اپنے پودے کو صحیح اچھا صاف پانی لگانا ہے, آپ نے گندا پانی نہیں ڈالنا اپنی نسل کو, کہ گندا پانی ڈال کے تو آپ کی جو پوری نسل ہے نا, چھوٹے چھوٹے بچے آخرت تک جنگ لڑ رہے ہوں کہ نہیں ہمارے تو آباء و اجداد کے ساتھ ٹھیک نہیں ہوا تھا, ان کے تو ہم نے منہ بھی نہیں لگنا, یہ گھر کے اندر کیسے گھسے, یہ شادی میں سلام نہیں لینا. یہ نہیں کرنا آپ نے تو پیار کی دعوت دینی ہے, پیار پھیلانا ہے, رشتے جوڑنے.